ऑफिशियल स्टोरीज के देखने वालों को खुश आमदीद कहते हैं। कहानी शुरू करने से पहले अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से कर लीजिए ताकि हमारी तमाम नई वीडियोस आपको सबसे पहले मिलती रहें। माँ ने जब अपना इरादा जाहिर किया तो मैं भड़क उठी। क्या हो गया है माँ तुम्हें? क्यों खुद भी तमाशा बनोगी और मुझे भी तमाशा बनाओगी? क्यों बेटी, इसमें तमाशे वाली कौन सी बात हो गई? क्या मैं गैर शरई, गैर इखलाकी और गैर कानूनी हरकत कर रही हूँ? वो तो ठीक है अम्मा कि इनमें से कोई बात नहीं, लेकिन हमारा मुआशरा क्या सोचेगा? मोहल्ले वाले क्या सोचेंगे? खानदान वाले क्या कहेंगे? अम्मा, किसी को भी कुछ कहने का हक नहीं है क्योंकि हम किसी के मोहताज नहीं हैं। तुम्हारे बाप के मरने के बाद ये लोग हमारा ख्याल नहीं रखते और ना ही उन्होंने मेरी और तुम्हारी परवरिश की है, इसीलिए ये कुछ नहीं बोल सकते। उनको बोलना भी नहीं चाहिए बेटी। बात ये थी कि माँ ने अपनी शादी का इरादा जाहिर किया था। मेरे अब्बू की मौत को 3 साल हो चुके थे। ये शब्बो रोज़ हमने किस तरह गुजारे थे ये हम ही जानते हैं। शुक्र है कि छोटा ही सही लेकिन मकान अपना था, वरना हम दर दर की ठोकरें खाते रहते और कोई पूछने वाला नहीं होता। मेरी उम्र इस वक्त 17 बरस की थी, जबकि अम्मा ज़्यादा से ज़्यादा 35 या 36 की होंगी। उनकी शादी बहुत कम उम्री में हो गई थी और सबसे बड़ी बात यह थी कि माँ बहुत खूबसूरत और शादाब किस्म की औरत थी। हम दोनों जब साथ निकलते तो देखने वाले हमें बहनें समझा करते। अल्लाह ने मेरी माँ को बेहद हसीन बनाया था। मैंने ऐसी सदाबहार किस्म की औरतें कम ही देखी होंगी। वो पढ़ी लिखी भी थी, इसीलिए उन्हें एक फर्म में जॉब भी मिल गई थी, जबकि मैंने अपनी तालीम का सिलसिला शुरू कर दिया था। इन्हीं की फर्म में कोई शख्स था असद, उसने माँ को शादी की ऑफ़र कर दी थी और माँ भी उस शादी के लिए सीरियस हो गई थी। वैसे तो ये कोई गलत बात नहीं थी, लेकिन फिर भी वही मुआशरा। मैंने एक बार फिर माँ को समझाया, देखो अम्मा, बात यह है कि जब तुम शादी करोगी सब यही कहेंगे कि जवान लड़की घर में बैठी हुई है और माँ को शादी की सूझ गई है। बेटा, मैं ये शादी अपने शौक के लिए नहीं बल्कि तुम्हारी बेहतरी के लिए कर रही हूँ। पहली बात तो ये है कि घर में मर्द का होना बहुत ज़रूरी होता है। 1000 तरह की बलाएं कट जाती हैं। लोग इस घर की तरफ मैली निगाह से नहीं देखते। मेरा मतलब कि मर्द घर का मुहाफिज होता है। और दूसरी बात यह है कि तुम्हारी शादी के अखराजात कहाँ से पूरे होंगे? उसके लिए असद ने कहा है कि ये जिम्मेदारी खुद उसकी होगी। फर्म में उसकी अच्छी सैलरी है, उसके अलावा उसने कुछ पैसे भी जमा कर रखे हैं। सब मिलाकर तुम्हें इज्जत के साथ रुखसत कर सकेंगे। और जहाँ तक खानदान वालों का ताल्लुक है तो उनकी बात ही फजूल है बेटा। मैं समझ गई कि माँ ने पक्का इरादा कर लिया है और मेरी समझाने पर भी कुछ नहीं होगा। अब मैं उन पर ज़्यादा जोर भी नहीं डाल सकती। माँ थी मेरी, उसके अलावा वो समझदार और पढ़ी लिखी भी थी। उन्होंने कुछ सोचकर ही फैसला किया होगा, लेकिन मैंने इतना ज़रूर कहा कि माँ चलो ठीक है, मैं अब कुछ नहीं कहूँगी, लेकिन कम अज़ कम इतना तो करो कि इस मकान को किराए पर दे दो, हम कहीं और शिफ्ट हो जाते हैं। हाँ, ये हो सकता है। माँ ने मेरी तायद की। कुछ और तो नहीं कहना है तुम्हें? सिर्फ एक बात और अम्मा, मैं उस शख्स से ज़रूर मिलना चाहूँगी जो तुम्हारी ज़िंदगी में शामिल होने जा रहा है। सिर्फ मेरी नहीं, तुम्हारी ज़िंदगी में भी। माँ ने कहा, तुम उसका इसी तरह एहतराम करोगी जिस तरह अपने अब्बू का करती थी, क्योंकि वो बहुत अच्छा आदमी है। उसे मालूम है कि तुम मेरी जवान बेटी हो, उसके बावजूद वो मुझसे शादी करके हमें सहारा देने को तैयार है। फिर एक दिन असद हमारे घर आ गया। माँ ने उसे चाय पर मधु किया था। उसे देखकर मैं तो दंग ही रह गई थी। वो एक जवान आदमी था और खासा मकूल सूरत, यानी वो ऐसा आदमी था जिसके लिए कोई भी कंवारी लड़की का रिश्ता आ सकता था। लेकिन वो माँ से शादी करना चाह रहा था, जो एक बेवा थी जिसकी बेटी 17-18 बरस की हो चुकी थी। ये बात बहुत हैरत की थी। मेरे अंदाजे के मुताबिक वो माँ से कम से कम 10-12 साल छोटा होगा। अम्मा उसके आगे पीछे बिछी जा रही थी। वैसे भी वो एक माकूल और मुहज़्ज़ब इंसान दिखाई दे रहा था। उसने बड़े सलीके और तहजीब के दायरे में रहते हुए मुझसे बातें की थी। मेरी तालीम वगैरह के बारे में मुझसे पूछ रहा था। मेरा दिल चाहा कि उससे पूछूं कि आखिर वो मेरी माँ से क्यों शादी कर रहा है। सच तो ये है कि ये सब मुझे बहुत बुरा लगा था। उसके जाने के बाद अम्मा ने जब उसके बारे में मेरी राय दरियाफ्त की तो मैंने कहा, नहीं अम्मा, ये शादी नहीं होनी चाहिए, नहीं होनी चाहिए। पर वो क्यों बेटा? क्योंकि इस शादी के बाद
افواہوں اور شک کے ہزار پہلو نکل آئیں گے اماں۔ ہاں اگر کوئی عمر سیدھا آدمی ہوتا تو پھر کوئی مذائقہ نہیں تھا، لیکن ایسے جوان شخص سے تمہاری شادی 100 گل کھلا دے گی۔ اماں لوگ ہزار طرح کی باتیں بنائیں گے، تمہارا مذاق اڑایا جائے گا، اور سب سے خطرناک بات یہ ہے کہ میں بدنام ہو جاؤں گی اماں۔ کیوں بیٹا، اس میں تمہاری کیا بدنامی ہوگی؟ اماں تم اتنی بھولی نہیں ہو کہ ایسی باتیں سمجھ نہ سکو۔ لوگ یہ کہیں گے کہ اس آدمی نے بیٹی پر ڈورے ڈالنے کے لیے ماں سے شادی کر لی ہے۔ ماں یہ سن کر خاموش ہو گئی تھی۔ شاید انہیں یہ احساس ہو گیا تھا کہ میں ٹھیک ہی کہہ رہی ہوں، لیکن کچھ دنوں کے بعد انہوں نے پھر وہی بات کی، یعنی وہ اس شادی کے لیے بےتاب تھی اور ان کی خواہش تھی کہ وہ ہر حال میں شادی کر لے۔ اور جب ان کی ضد بہت بڑھ گئی تو پھر میں نے بھی اس شرط پر اجازت دے دی کہ ہم یہ مکان بدل لیں گے، اور ہم نے وہ مکان بدل لیا، اپنا مکان کرائے پر دے دیا تھا، کیونکہ ہمیں اسد کے مکان میں شفٹ ہو جانا تھا جو اکیلا آدمی تھا۔ میں اس شادی سے خوش نہیں تھی، ہزار طرح کے اندیشے لاحق ہو گئے تھے، لیکن ماں نے جیسے مجھے مجبور ہی کر دیا تھا۔ شادی بہت سادگی سے ہوئی، ظاہر ہے ہماری طرف سے سوائے میرے اور کوئی بھی نہیں تھا، جبکہ اسد کی طرف سے اس کے کچھ دوست جمع ہو گئے تھے۔ اس وقت میں کچھ عجیب سا محسوس کر رہی تھی۔ اس رات میں ابو کو یاد کر کے بہت دیر تک روتی رہی تھی۔ یہ آدمی اسد کس طرح بھی ابو کا مقابلہ نہیں کر سکتا تھا۔ وہ مجھ سے بہت پیار کرتے تھے، اور اس شخص کے پیار میں یقیناً کوئی کھوٹ تھا، ورنہ کون لڑکا اپنے سے اتنی بڑی عورت سے شادی کرتا ہے، چاہے وہ جیسی بھی ہو۔ دوسری صبح میں اپنے کمرے سے باہر ہی نہیں نکلی۔ عجیب طرح کی شرمندگی ہو رہی تھی۔ خود امی ہی ناشتے کے لیے بلانے آئی تھی۔ نہیں امی، میں ناشتہ نہیں کروں گی، ذرا بھی خواہش نہیں ہے۔ بے وقوف نہ بنو، کب تک بھوکی رہو گی بیٹا؟ اور اسد بھی تمہیں بلا رہے ہیں۔ اچھا اماں، پھر آپ میرا ناشتہ یہی لے آئیں۔ بری بات ہے بیٹے، اسد کیا کہیں گے؟ آ جاؤ، شاباش۔ اور میں ماں کے مجبور کرنے پر ان کے ساتھ ناشتے کے میز پر آ گئی۔ اسد میرا انتظار ہی کر رہا تھا۔ اس نے بڑی بھرپور نگاہوں سے میری طرف دیکھا، پھر بہت نرم لہجے میں پوچھا، تمہاری طبیعت تو ٹھیک ہے نا نیلوفر؟ جی ہاں ٹھیک ہے۔ کیا تم مجھ سے ناراض ہو؟ اس وقت تو میں بھڑک اٹھی۔ کیسی بات کر رہے ہیں آپ؟ ناراض ہونے یا نہ ہونے کا دار و مدار تو تعلق پر ہوتا ہے۔ جب میرا آپ سے کوئی تعلق ہی نہیں ہے تو پھر میں کیوں ناراض ہونے لگی؟ اس کے چہرے کا رنگ بدل گیا تھا۔ ماں نے مجھے ٹوک دیا، نیلوفر یہ تم کیا کہہ رہی ہو؟ تمہیں ایسا نہیں کہنا چاہیے۔ نہیں آپ کچھ نہ کہیں، اسد نے ماں سے کہا۔ نیلوفر کی کشمکش کو میں سمجھ رہا ہوں۔ اس نے جو کچھ بھی کہا ہے یہ ایک فطری رد عمل ہے، اس لیے اسے منع نہ کریں۔ لیکن نیلوفر کو کچھ دنوں کے بعد خود احساس ہو جائے گا کہ میں کس نیچر کا انسان ہوں۔ میں اب وہاں نہیں بیٹھ سکتی تھی، اس لیے اٹھ کر اپنے کمرے میں آ گئی۔ میری آنکھیں پھر بھر آئی تھی۔ میں نے کبھی سوچا بھی نہیں تھا کہ ہماری زندگی میں ایسے لمحے بھی آئیں گے۔ گھر کی فضا کشیدہ سی ہو گئی تھی۔ میں اپنے آپ کو بہلانے اور مصروف رکھنے کے لیے ایک سکول میں ملازمت کر چکی تھی۔ سکول سے واپس آ کر میں اپنے کمرے میں بند ہو کر رہ جاتی۔ میری کوشش یہی ہوتی تھی کہ میں اسد کے سامنے نہ آیا کروں، حالانکہ ابھی تک ایسی ویسی کوئی بات نہیں ہوئی تھی جس سے اس کی نیت کا اندازہ ہو سکتا تھا۔ لیکن نہ جانے کیوں وہ جب میرے سامنے آتا مجھے اپنے جسم پر اس کی نگاہیں منڈلاتی ہوئی محسوس ہوا کرتی۔ ماں نے مجھے میرے حال پر چھوڑ دیا تھا۔ دونوں بہت خوش تھے، ایک ساتھ دفتر جانا، ایک ساتھ دفتر سے واپس آنا، پھر شام کے وقت کہیں تفریح کے لیے چلے جانا۔ ماں کو تو جیسے نئی جوانی مل گئی تھی۔ شب و روز اسی طرح گزرتے رہے کہ ایک دن ایک عجیب بات ہو گئی۔ میں یہ نہیں کہہ سکتی کہ یہ سب کچھ ماں نے جان بوجھ کر کیا تھا یا وہ اتفاقاً گھر سے باہر تھی، ورنہ اب تک ماں نے مجھے اسد کے ساتھ گھر میں اکیلا نہیں رہنے دیا تھا۔ لیکن اس شام وہ گھر میں نہیں تھی اور میں اپنے کمرے میں تھی جب دروازے پر ہونے والی دستک نے مجھے چونکا دیا۔ دروازہ کھولا تو اسد کھڑا تھا۔ شاید وہ کہیں باہر سے آیا تھا۔ تمہاری ماں کہاں ہے؟ پتہ نہیں، میں نہیں جانتی، میں اپنے کمرے میں تھی۔ پلیز کیا تم میرے لیے چائے بنا دو گی؟ آج میرے سر میں بہت درد ہو رہا ہے۔ اگر تمہاری ماں ہوتی تو شاید میں تمہیں کبھی زحمت نہیں دیتا۔ اوکے۔ میں سامنے سے ہٹ گئی تھی۔ میرا دل چاہا کہ میں دوبارہ دروازہ بند کر کے بیٹھ جاؤں۔ زیادہ سے زیادہ کیا ہو سکتا تھا؟ وہ چپ کر کے چلا جاتا۔ پھر سوچا کہ یہ میری بزدلی ہوگی۔ آخر ایک گھر میں رہنا ہے تو اس طرح کب تک خود کو لیے دیے رکھوں گی؟
اس لیے میں نے اس کے لیے چائے بنائی اور لاؤنج میں لے کر پہنچ گئی۔ اس نے مسکرا کر میرا شکریہ ادا کیا۔ میں چائے رکھ کے جانے لگی تو اس نے آواز دے کر مجھے روک لیا۔ نیلوفر ذرا میری بات تو سنو۔ جی فرمائیے۔ میں اس سے کچھ فاصلے پر کھڑی ہو گئی تھی۔ تم مجھ سے ناراض کیوں رہتی ہو؟ نہیں تو یہ میری عادت ہے، میں ذرا تنہائی پسند ہوں۔ 2 منٹ کے لیے بیٹھ جاؤ، تم سے ایک ضروری بات کرنی ہے۔ اس نے سامنے والے صوفے کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہا۔ میں اس کے سامنے بیٹھ گئی۔ وہ کچھ دیر تک میری طرف دیکھتا رہا، پھر دھیرے سے بولا، دیکھو نیلوفر، یہ درست ہے کہ جو کچھ ہوا ہے وہ ذرا ہٹکے ہے، لیکن اس کا یہ مطلب نہیں کہ مجھے شک کی نگاہوں سے دیکھا کرو۔ میں چاہے جیسا بھی ہوں، بدنیت اور بد فطرت نہیں ہو سکتا۔ میرے اور تمہارے درمیان نام کا صحیح ایک رشتہ تو ہے۔ یہ رشتہ ایک دوسرے پر اعتماد کا ہوتا ہے، جیسے ایک گھر میں ایک ساتھ رہنا ہے۔ تو پھر ایسی ناراضگی کس لیے؟ دیکھے اسد صاحب، میں یہ 10 دفعہ کہہ چکی ہوں کہ ناراضگی وہاں ہوتی ہے جہاں کسی سے کوئی تعلق، کوئی رشتہ ہو، اور جب میرا آپ سے کوئی تعلق ہی نہیں تو پھر کیسی ناراضگی؟ آپ کا رشتہ میری ماں سے ہے تو مجھ سے تو نہیں ہے نا، لیکن ماں کے حوالے سے تو کوئی رشتہ ہو سکتا ہے نا۔ نہیں، میں نے سختی کے ساتھ انکار میں اپنی گردن ہلا دی۔ چلو پھر تمہاری مرضی، تمہیں دوستی نہیں کرنی ہے تو نہ کرو، لیکن کم از کم گھر کے معاملات میں تو دلچسپی لو، کیونکہ یہ گھر تو ہم سب کا ہے نا۔ اس دن کے بعد میں نے اپنے رویے میں تھوڑی سی نرمی کر لی۔ میں کبھی کبھی اس کے سامنے بھی آ جایا کرتی، لیکن اس سے بات کرنے کے سلسلے میں بہت محتاط رہتی۔ پھر ایک دن ماں نے مجھ سے کہا، نیلوفر، اسد نے تمہارے لیے ایک رشتہ تلاش کیا ہے۔ او، تو اب وہ اس انداز سے اٹیک کرنا چاہتا ہے؟ کیا ہوا ہے تم کو؟ اس کے بارے میں کیوں اتنی بدگمان ہو؟ وہ بہت بھلے آدمی ہیں۔ کوئی اور بات کرے ماں، چھوڑیں یہ سب۔ اگر مجھے رشتہ تلاش کرنا ہوا تو میں خود کر لوں گی، آپ کے اسد صاحب کو ایسی زحمت کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ ماں نے پھر اس موضوع پر کوئی بات نہیں کی۔ میں اسد جیسے لوگوں کی نیت سے واقف تھی، اس لیے مجھے ہر قدم بہت پھونک پھونک کر رکھنا تھا۔ اسد نے یقیناً اپنے کسی دوست سے میرے بارے میں بات کی ہوگی۔ شادی نہ ہوتی تو میں اس کے چنگل میں پھنس جاتی۔ یہ لازمی طور پر کوئی پلاننگ ہوگی کہ شادی کے بعد مجھے مجبور کر دیا جائے۔ میں اس قسم کی کئی کہانیاں پڑھ چکی تھی، اس لیے میں نے اسد اور اس کے لائے ہوئے رشتے سے اپنا دامن بچا لیا تھا۔ لیکن سوال یہ تھا کہ میں آخر اس قسم کے حالات میں کب تک رہ سکتی تھی؟ شادی تو کرنی تھی، اور وہ بھی بہت جلد۔ میں جتنی جلد اس مکان سے رخصت ہو جاتی میرے لیے بہتر تھا۔ دیر ہونے کی صورت میں خرابیاں پیدا ہو سکتی تھی، لیکن شادی ہو تو کس سے ہو؟ یہ ایک عجیب صورتحال تھی کہ اب تک میری کسی سے دوستی نہیں ہو سکی تھی۔ ایسا کوئی نہیں تھا جس سے میں محبت کے دعوے کر سکتی۔ کسی نے مجھ سے محبت کی کوئی بات بھی نہیں کی تھی۔ ایسا زندگی میں کبھی کچھ ہوا ہی نہیں تھا۔ بس ایک سیدھی سادی زندگی گزرتی چلی آ رہی تھی۔ میرا کوئی بھی تو نہیں تھا۔ لیکن پھر ایک دن کوئی مجھے مل ہی گیا۔ وہ سکول میں اپنے چھوٹے بھائی کے داخلے کے لیے آیا تھا۔ دونوں بھائی بہت خوبصورت تھے۔ چھوٹے بھائی کا نام نوید تھا، جبکہ اس کو لانے والا بڑا بھائی عبید، ایک خوبصورت، مہذب اور پڑھا لکھا نوجوان، جس کا لہجہ اور جس کے انداز یہ بتا رہے تھے کہ وہ ایک کلچرڈ انسان ہے۔ اس نے مجھے دیکھا تو صحیح، لیکن ان نگاہوں کی کیفیت ستائشی تھی۔ ان میں کسی قسم کی ہوس یا عامیانہ پن نہیں تھا۔ اس کے بھائی کا ایڈمیشن ہو گیا تھا، وہ کسی اور سکول سے ٹرانسفر ہو کر آیا تھا، اور وہ جو سکول سے آیا تھا وہ بھی شہر کا ایک بہت بڑا اور اچھا سکول تھا۔ یہ میری عبید سے پہلی ملاقات تھی۔ میں گھر آ کر بھی اس کے بارے میں سوچتی رہی۔ کچھ لوگ ایسے بھی ہوتے ہیں جن سے مل کر زندگی سے عشق ہو جائے۔ عبید بھی بلا شبہ ایسا ہی تھا۔ اس کے بعد بہت دنوں تک اس سے ملاقات نہیں ہوئی، لیکن ایک دن ایک ایسی بات ہوئی جس نے مجھے حیران ہی کر دیا۔ اس وقت میں کاپیاں اسٹاف روم میں چیک کر رہی تھی۔ نوید اس وقت بڑے ادب کے ساتھ میرے سامنے ہی کھڑا تھا۔ پھر اس نے اچانک مجھ سے پوچھا، مس، آپ جانتی ہیں کہ میں اس سکول کو چھوڑ کر آپ کے سکول میں کیوں آیا ہوں؟ نہیں تو مجھے کیا معلوم۔ آپ کے لیے مس؟ میرے لیے کیوں؟ عبید بھائی مجھے زبردستی آپ کے سکول میں لے کر آئے ہیں۔ وہ کہہ رہے تھے کہ آپ انہیں اچھی لگتی ہیں۔ انہوں نے شاید آپ کو کہیں دیکھا تھا، اس لیے انہوں نے آپ کے سکول میں میرا داخلہ کروا دیا۔ کیا وہ جو کچھ بتا رہا تھا وہ میرے لیے بہت حیرت انگیز تھا۔ یہ ایک عجیب بات تھی۔ میرا دل اتنی تیزی سے دھڑک اٹھا تھا
कि कोई हद ही नहीं। नवीद गलत बयानी नहीं कर सकता था, वो तो बहुत अच्छा बच्चा था। तो शायद उबैद ने मुझसे राहो रस्म पैदा करने के लिए ये तरीका सोचा था, लेकिन कितना हैरत अंगेज और अनोखा तरीका था। अच्छा, अपने काम पर ध्यान दो और हर एक को ये बात बताते मत रहना, समझे? यस मिस। मैं किसी से क्यों कहूँगा? मैंने उसकी कापियाँ चेक करके उसके हवाले कर दी और सोचती रह गई कि आज वो ये क्या कह गया है, कैसी बात कर दी उसने। उबैद ने मुझे कहाँ देख लिया था? चलो जो भी है, उसने मुझसे जान पहचान के लिए बहुत मुहज्जब रास्ता इख्तियार किया था। फिर एक दिन खुद उबैद अपने भाई की प्रोग्रेस मालूम करने के बहाने से स्कूल आ गया। मैं उसकी आमद का मकसद समझ चुकी थी। मैंने उसकी तरफ देखते हुए पूछा, उबैद साहब आप ये बताएं, आपने अपने भाई को इस स्कूल में क्यों दाखिल किया है? स्कूल की रेपुटेशन अच्छी है इसीलिए। उबैद साहब प्लीज़, मैं सच सुनना चाहती हूँ। आप जो कुछ कह रहे हैं वो आधा सच तो हो सकता है, लेकिन पूरा सच नहीं। ठीक है, तो फिर पूरा सच ये है कि तुम्हारे लिए। पर आखिर क्यों? कि तुम मुझे अच्छी लगी थी। माफ़ करना, मैं ज़रा बेतकल्लुफ़ी से तुम्हें मुखातिब कर रहा हूँ, लेकिन किसी की पसंद नापसंद पर कोई पाबंदी नहीं लगाई जा सकती, और ये कोई जुर्म या गुनाह भी नहीं है। बाज़ मामलात ऐसे भी होते हैं कि इंसान उनके सामने बेबस होकर रह जाता है। ये पसंद का मामला भी ऐसा ही होता है। बहुत खूब, आपने मुझे कहाँ देखकर पसंद कर लिया? रास्ते में। मैंने एक बार रास्ते में, फिर एक बार मार्केट में देखा था, और मैंने जब तुम्हारे बारे में मालूमात हासिल की तो पता चला कि तुम इस स्कूल में पढ़ाती हो, और आपने मुझसे कुर्बत के लिए अपने भाई का यहाँ ट्रांसफ़र करवा दिया। हाँ, क्योंकि मेरे पास और कोई रास्ता नहीं था, क्योंकि मैं उन लोगों में से नहीं हूँ जो किसी लड़की को रास्ते में रोककर उससे ज़बरदस्ती बातें करने की कोशिश करने लगते हैं। उसकी ऐसी बातें मुझे अच्छी लग रही थी। उससे ये अंदाज़ा भी हो गया था कि वो अपनी फितरत में एक अच्छा इंसान है। कहाँ तो ज़िंदगी भर मोहब्बत नाम की कोई चीज़ मेरे पास नहीं आई, और कहाँ ये हाल के बिन मांगे मोहब्बत मिल गई थी। मोहब्बत करने वाला खुद चलकर मेरे पास आया था। मैंने कहीं पढ़ा था कि अगर सच्ची मोहब्बत दरवाजे पर आ जाए तो उसके लिए रास्ता खोल देना चाहिए। फिर मैंने उबैद के लिए अपने दिल के दरवाजे खोल दिए। हम में मुलाकातें होने लगी। अब मुझे पूरी दुनिया खूबसूरत दिखाई देने लगी। घर का माहौल भी खुशगवार सा महसूस होने लगा। असद और माँ ने मेरे इनकार के बाद फिर मुझसे रिश्ते की बात नहीं की, और ये अच्छा ही था, वरना ख्वाह मख्वाह घर की फिजा में बदमज़गी पैदा होती। मैं और उबैद पूरी तरह एक दूसरे के हो गए। मैं जैसे जैसे उसके करीब होती जा रही थी, वैसे वैसे उसकी खूबियाँ मुझ पर खुलती चली जा रही थी। उसने आला तालीम हासिल कर रखी थी। एक बहुत बड़ी फर्म में आला ओहदे पर था। उसके वालिदैन हयात थे, वो भी पढ़े लिखे थे। उससे छोटे 2 भाई थे, एक तो नवीद और दूसरा जवेद जो कॉलेज में था। उसके मिजाज का ये आलम था कि उसने अभी तक मुझसे दरियाफ्त नहीं किया था कि मैं कौन हूँ, मेरा बैकग्राउंड क्या है। एक शाम मैंने खुद ही ये जिक्र छेड़ दिया, उबैद तुम मेरे बैकग्राउंड के बारे में क्या जानते हो? नीलोफर, मैं तो सिर्फ तुम्हें जानता हूँ, तुम्हारी बैकग्राउंड से मुझे कोई दिलचस्पी नहीं। फिर भी जानना तो चाहिए कि मैं कौन हूँ, किन हालात में ज़िंदगी गुजार रही हूँ। तो चलो तुम ही बता दो। मैंने उसे पूरी तफसील बता दी। सब कुछ सुन लेने के बाद उसके रवैये में कोई फ़र्क नहीं आया। चलो मान लिया कि ये सब कुछ है, तो इससे क्या फ़र्क पड़ गया? क्या तुम्हें कुछ महसूस नहीं हुआ कि मेरी माँ ने दूसरी शादी कर ली है और मेरा बाप एक नौजवान आदमी है? मेरी माँ से बहुत कम उम्र का है, तो उसमें कौन सी बुराई होगी? इस किस्म के लाखों वाक़यात हैं। बुराई ये होती कि अल्लाह ना करे तुम्हारी माँ किसी गलत राह पर चलने लगती। उबैद, ये तो सोचो कि उस आदमी ने मेरी माँ से शादी क्यों कर ली। तुम भी अजीब हो। तुम ये बताओ, क्या उस शख्स ने तुम्हारे साथ कभी कोई गलत हरकत की है? नहीं, अब तक तो ऐसी कोई बात नहीं हुई। तो फिर भूल जाओ उसको, अपनी फ़िक्र करो। लेकिन इस कहानी में एक बात ज़रा ख़तरे वाली है। असद किसी शख्स से मेरी शादी करवाना चाहता है, और जाहिर है कि उसने ये रिश्ता किसी प्लानिंग के तहत ही सोचा होगा। हाँ, ये बात ख़तरनाक हो सकती है, और अगर उस शख्स ने ज़्यादा दबाव डाला तो मुमकिन है कि तुम्हारी माँ मजबूर ही हो जाए। इसी बात का तो डर है। तो फिर इसका सिर्फ एक ही तरीका है कि मैं तुम्हें हासिल करने में जल्दी करूं। मैं अपने घर वालों को तुम्हारे घर भेज दूं। तुम्हारा क्या ख्याल है कि मेरी बैकग्राउंड को जानने के बाद तुम्हारे घर वाले इस रिश्ते के लिए राज़ी हो जाएंगे?
उबैद ने जो कहा था वो कर कर दिखाया। उसने अपने घर वालों को ना सिर्फ राजी कर लिया था बल्कि वो पैगाम लेकर भी मेरे घर आ गए। उस वक़्त खुदा जानता है कि असद ने किस दिल के साथ उनका इस्तकबाल किया होगा। बहरहाल माँ बहुत खुश थी और उन्हें खुश भी होना चाहिए था। उबैद के घर वाले भी मुहज्जब थे, ऐसे लोग जिन्हें किसी किस्म का लालच नहीं था। उन्होंने साफ साफ कह दिया था कि उन्हें सिर्फ लड़की चाहिए। इस रिश्ते के लिए मेरा शागिर्द नवीद भी आया था। दरअसल वही बच्चा मेरे और उबैद के दरमियान पुल बना था। वो शायद सबसे ज़्यादा खुश था। बहरहाल ये रिश्ता तय पा गया, तारीख भी मुकर्रर हो गई और हम दोनों एक हो गए। असद के मंसूबे दरे रह गए थे। मेरे ससुराल बहुत अच्छे थे, उबैद सबसे ज़्यादा अच्छे थे। मैंने सोचा भी नहीं होगा कि ज़िंदगी में किसी को इतनी खुशियाँ भी मिल सकती हैं। एक प्यार करती हुई ज़िंदगी मेरे साथ साथ चलने लगी थी। हर चीज़ बहुत खूबसूरत थी। वलीमे के बाद दस्तूर के मुताबिक मुझे अपने घर जाना था, लेकिन मेरा दिल नहीं चाह रहा था। इसीलिए मैंने उबैद से कहा, नहीं उबैद, वहाँ जाने को दिल नहीं चाहता। और वो क्यों? इसलिए कि वहाँ मेरा है कौन? माँ है तो वो खुद ही आ जाती है। असद है तो उससे मेरा क्या ताल्लुक? वो तो ठीक है, लेकिन दस्तूर के मुताबिक तुम्हें जाना चाहिए। बल्कि ऐसा करो, हम चलते हैं और कुछ देर बैठकर वापस आ जाएंगे। हाँ, ये हो सकता है। हम दस्तूर के मुताबिक मिठाई वगैरह लेकर पहुंच गए। मेरी माँ और असद ने खाने पीने का बहुत ज़बरदस्त एहतमाम कर रखा था, लेकिन मैं बस थोड़ी देर बैठकर वापस आ जाना चाहती थी। और जब मैं उन लोगों से इजाज़त लेकर उठने लगी तो असद ने मुझसे कहा, नीलोफर, तुमसे एक बात पूछनी है। जी फरमाइए। तुम ये बताओ, तुमने उबैद को कैसे पाया? ये कोई पूछने की बात ही नहीं है, मैं बहुत खुश हूँ। क्या वाकई? जी हाँ, मैं इतनी खुश हूँ कि आप इसका तसव्वुर भी नहीं कर सकते। मैं तुम्हें ये बताऊँ कि मैं तुम्हें यही खुशी तो देने जा रहा था। असद ने मुस्कुराते हुए कहा। क्या? मैंने चौंक कर उसकी तरफ देखा। हाँ, ये मेरा वही दोस्त है जिसका रिश्ता मैंने तुमसे लगाया था। ये कैसे हो सकता है? बेटा, यही बात हुई है। मेरी माँ ने कहा, जब तुमने असद के रिश्ते से इनकार किया तो हम सब ने एक प्लानिंग के जरिए नवीद को तुम्हारे स्कूल में दाखिल कराया। फिर उबैद आहिस्ता आहिस्ता तुमसे करीब हो गए और अब अल्लाह के फजल से तुम दोनों एक दूसरे के हो गए हो। मैं हूंक बनकर इन लोगों की तरफ देखती रह गई। फिर असद ने मुझसे कहा, नीलोफर, तुमने ये कैसे समझ लिया था कि मैंने किसी साजिश के तहत तुम्हारी माँ से शादी की है? मेरा तुमसे बज़ाहिर कोई रिश्ता ना सही, लेकिन तुम्हारी माँ के हवाले से एक मजबूत रिश्ता तो है, और वो रिश्ता है बाप का। चाहे तुम मेरे खलूस पर यकीन करो या ना करो। हाँ बेटी, अब क्या कहती हो तुम? मेरी माँ ने मुझसे पूछा। अब मैं इसके अलावा और क्या कह सकती हूँ कि बाप से मेरा रिश्ता गहरा, बहुत गहरा हो गया है। मेरी आंखों में आंसू आ गए थे। असद ने प्यार से मेरे सर पर हाथ रख दिया था। अब हम सब बहुत खुश हैं। मैं एक बेटे की माँ भी बन चुकी हूँ और असद मेरे लिए एक बाप की तरह है। और मैं सोचती हूँ कि मेरे अल्लाह, क्या इस दौर में भी ऐसे लोग हुआ करते हैं? हमेशा याद रखें कि पांचों उंगलियां बराबर नहीं होती। हमें रिश्तों के बारे में इतना डरा दिया गया है कि हम हर एक को शक की निगाह से देखते हैं। मज़ीद ऐसी कहानियों के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि इस चैनल पर ऐसी ही कहानियाँ मिलती रहेंगी। आपके कीमती वक़्त का बहुत बहुत शुक्रिया। कहानी अच्छी लगी है तो इसको लाइक और शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। मिलते हैं एक नई कहानी के साथ। मुझे दीजिए इजाज़त। अल्लाह निगहबान।